अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्रोग्राम फरमाने इलाही में मैं ज़ुबैर हाशमी आप सभी नाजरीन को खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, कल के प्रोग्राम में हमने सूरतुन नूर की आयत नंबर 29 से 42 तक तिलावत और उसका तर्जमा सुनने का शरफ हासिल किया। आज हम अपने इस एपिसोड में सूरतुन नूर की आयत नंबर 43 से 60 तक तिलावत और उसका तर्जमा सुनने की सआदत हासिल करेंगे। कल जिन आयतों की तिलावत की गई उनमें हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत के निशानियों के ताल्लुक से सुना और अल्लाह के अजाइबात जो बयान किए हैं वो उसके मुतालिक भी हमने सुना है। और यह भी बतलाया गया कि कायनात का जर्रा जर्रा यानी हर मखलूक अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तस्बीह व तक़दीस बयान करती है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला मखलूक के जर्रे जर्रे के राज को जानता है। अब तस्बीह व तक़दीस बयान करना यह हर मखलूक की जिम्मेदारी है, लेकिन इनके तरीक़े अलग अलग बयान किए जाते हैं। अब देखिए, हमारी नमाज का तरीक़ा यह है कि हमारे लिए क़ियाम, रुकू, सुजूद और कायदा ये मुकर्रर किया गया। इस तरीके से हम अल्लाह की इबादत करते हैं। और जब यहाँ पर देखा जाएगा और दूसरी मखलूक की इबादतों को देखा जाएगा तो हमारी इबादत में तमाम मखलूक की इबादतों का मजमुआ है। यानी अगर हम दरख्तों की तरफ देखेंगे तो दरख्त क़ियाम की हालत में यानी खड़े होते हुए नजर आएंगे और वो भी अल्लाह की तस्बीह तक़दीस बयान करते हैं। और इसी तरीके से हमारी नजर बड़े बड़े चट्टानों पर, पहाड़ों पर पड़ती है तो वो भी कायदे की हालत में रहते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तस्बीह बयान करते हैं। और इसी तरीके से जो जानवर होते हैं वो रुकू की हालत में है, अल्लाह की पाकी बयान करते हैं। और जो जानवर, जो हैवान बिलों में रहते हैं वो भी सजदे की हालत में रहते हैं और अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। तो अलगर्ज अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन आयतों में अपनी कुदरत की निशानियां बयान करते हुए यह इरशाद फरमा रहा है कि लोग इन निशानियों पर गौर करें और मेरी वहदानियत का इकरार करें। इसी तरीके से आयत नंबर 43 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने कुदरत के दलाइल बयान किए ताकि बंदा इसमें गौर व फिक्र करे। और यह इरशाद फरमाया कि जरा देखो, बादल की तरफ, हमने आसमान को बादल की तरफ लाते हैं और सबको मुख्तलिफ जगहों से इकट्ठा यानी एक जगह जमा करते हैं और उससे बारिश को नाजिल करते हैं। और कभी ऐसा वक्त भी आ जाता है कि हम उन बारिश के जरिए ओलों को भी नाजिल करते हैं। तो अब ये सारी चीजों पर अगर हम गौर करेंगे तो हमको ये मालूम होगा कि इतना बड़ा निजाम जो कायनात का है ऐसे ही नहीं चल रहा है, बल्कि इसको चलाने वाली कोई ना कोई जात है। तो फिर वो जात है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो वहदहू ला शरीक है, जिसके अलावा कोई इस निजाम को सही अंदाज में नहीं चला सकते। तो नाजरीन, इसी दलाइल के ताल्लुक से और मालूमात हासिल करने के लिए सुनते हैं सूरतुन नूर की तिलावत और उसका तर्जमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अलम तर अन्नल्लाह युज़्जी सहाबन सुम्मा युअल्लिफु बैनहु सुम्मा यजअलुहु रुकामन फतरल वदक़ यख़रुजु मिन खिलालिहि وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ही बादलों को चलाता है, फिर उनको आपस में मिला देता है, फिर उनको तह बतह कर देता है। फिर तुम देखते हो कि बादल में से मेंह निकल के बरस रहा है और आसमान में जो ओलों के पहाड़ हैं उनसे ओले नाजिल करता है। तो जिस पर चाहता है उसको बरसा देता है और जिससे चाहता है हटा कर रखता है। और बादल में जो बिजली होती है उसकी चमक आंखों को खीरा करके बीनाई को उचक ले जाती है। युक़ल्लिबुल्लाहुल लैला वन्नहार इन्न फी
ذلك لعبرة لأولي الأبصار. اللہ ہی رات اور دن کو بدلتا رہتا ہے، اہل بصارت کے لیے اس میں بڑی عبرت ہے۔ واللہ خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. اور اللہ ہی نے ہر چلنے پھرنے والے جاندار کو پانی سے پیدا کیا، تو اس میں بعضے ایسے ہیں کہ پیٹ کے بل چلتے ہیں، اور بعضے ایسے ہیں جو 2 پاؤں پر چلتے ہیں، اور بعض ایسے ہیں جو 4 پاؤں پر چلتے ہیں۔ اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ہم ہی نے روشن آیتیں نازل کی ہیں، اور اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے۔ وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِّن بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور رسول پر ایمان لائے اور ان کا حکم مان لیا، پھر اس کے بعد ان میں سے ایک فرقہ پھر جاتا ہے، اور یہ لوگ صاحب ایمان ہیں ہی نہیں۔ فرمان الہی میں سورۃ النور کی تلاوت اور اس کا ترجمہ جاری رہے گا۔ ہم لوٹ کر آتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین محترم، سورۃ النور کی آیت نمبر 52 کا شان نزول اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ مسجد نبوی میں موجود تھے۔ ایک دہقانی شخص آیا اور آ کر کلمہ شہادت یعنی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اور یہ کہتے ہوئے اس نے ایمان لے آیا۔ حضرت خلیفہ دوم نے یہ ارشاد فرمایا کہ تم یہ کلمہ کیوں پڑھ رہے ہیں، کیا وجہ ہے؟ تو وہ کہنے لگتا ہے کہ میں مسلمان ہو چکا ہوں۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ تمہارے اسلام لانے کی وجہ کیا ہے؟ تو وہ شخص کہنے لگتا ہے کہ دیکھو، میں نے تورات، انجیل، زبور اس طریقے کے دیگر صحیفے بھی پڑھا، لیکن میرے ساتھی جو ایک قیدی ہیں ان کی زبان سے جب میں نے یہ آیت نمبر 52 سنی، یعنی وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یعنی جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں اور اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں تو وہی لوگ کامیاب ہو جائیں گے۔ تو وہ شخص یہ کہنے لگا کہ یہ آیت سارے آسمانی کتابوں کا ایک مجموعہ ہے، اسی لیے میں نے اس سے متاثر ہو کر اسلام کو قبول کر لیا۔ تو ناظرین، اسی آیت کو اور دیگر آیتوں کے مضامین کو جاننے کے لیے سنتے ہیں تلاوت اور اس کا ترجمہ۔ وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ معرضون. اور جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ رسول خدا ان کا قضیہ چکا دیں، تو ان میں سے ایک فرقہ منہ پھیر لیتا ہے۔ وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ أَفِي قُلُوبِهِم
قلوبهم مرض أم ارتابوا أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. اور اگر معاملہ حق ہو اور ان کو پہنچتا ہو تو ان کی طرف متی ہو کر چلے آتے ہیں. کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے یا شک میں ہے یا ان کو یہ خوف ہے کہ خدا اور اس کا رسول ان کے حق میں ظلم کریں گے؟ نہیں، بلکہ یہ خود ظالم ہے. انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. مومنوں کو تو یہ بات ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جائیں تاکہ وہ ان پر فیصلہ کریں تو کہیں کہ ہم نے حکم سن لیا اور مان لیا، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا اور اس سے ڈرے گا تو ایسے ہی لوگ مراد کو پہنچنے والے ہیں. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ قُلْ لَا تُقْسِمُوا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. یہ اللہ کی سخت سخت قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر تم ان کو حکم دو تو سب گھروں سے نکل کھڑے ہوں. کہہ دو کہ قسمیں مت کھاؤ، پسندیدہ فرما برداری درکار ہے، بے شک اللہ تمہارے سب اعمال سے خبردار ہے. قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول فإن تولوا فإنما علیہ ما حمل وعلیکم ما حملتم وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. کہہ دو کہ اللہ کی فرما برداری کرو اور رسول خدا کے حکم پر چلو. اگر منہ موڑو گے تو رسول پر اس چیز کا ادا کرنا ہے جو ان کے ذمے ہے، اور تم پر اس چیز کا ادا کرنا ہے جو تمہارے ذمے ہے. اور اگر تم ان کے فرمان پر چلو گے تو سیدھا راستہ پالو گے، اور رسول کے ذمے تو بس صاف صاف احکام پہنچا دینا ہے. تلاوت اور ترجمہ جاری رہے گا. فی الحال ہم ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. ناظرین محترم، سورۃ النور کی آیت نمبر 58 میں جو بیان کیا گیا اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یعنی جب کبھی گھر میں داخل ہونا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اجازت طلب کر لیں. اب داخل ہونے والوں میں گھر کے بچے یا پھر خدام ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ ان کا آنا جانا اکثر ہوا کرتا ہے، تو ان پر بھی یہ لازم کر دیا گیا کہ وہ اندر داخل ہونے سے پہلے اجازت طلب کر لے. اس آیت میں 3 اوقات بتلائے گئے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ نماز فجر سے پہلے، دوسرا وقت ظہر یعنی دوپہر کے وقت، اور تیسرا نماز عشاء کے بعد.
क्योंकि ये तीनों औकात ऐसे रहते हैं कि इंसान सत्र औरत में सुस्ती करता है, तो इसीलिए हम सबको इजाज़त लेने का हुक्म दिया गया है। तो नाज़रीन, इसे और दीगर आयतों के मज़ामीन को जानने के लिए सुनते हैं सूरत नूर की तिलावत और उसका तर्जमा। वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस्सॉलिहाति लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द कमा استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون। जो लोग तुम में से ईमान लाए और नेक काम करते रहे, उनसे अल्लाह का वादा है कि उनको मुल्क का हाकिम बनाएगा जैसा उनसे पहले लोगों को हाकिम बनाया था, और उनके दीन को जिसे उसने उनके लिए पसंद किया है मुस्तहकिम और पायदार करेगा, और खौफ के बाद उनको अमन बख्शेगा, और मेरी इबादत करेंगे और मेरे साथ किसी चीज़ को शरीक न बनाएंगे, और जो उसके बाद कुफ्र करे तो ऐसे लोग बदकिरदार हैं। वअक़ीमुस्सलात वआतुज़्ज़कात वअतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून। और नमाज पढ़ते रहो और ज़कात देते रहो और पैगंबर खुदा के फरमान पर चलते रहो ताकि तुम पर रहमत की जाए। ला तहसबन्नल्लज़ीन कफ़रू मुअजिज़ीन फिल अर्द वमअवाहुमुन्नार वलबिअसल मसीर। और ऐसा ख्याल न करना कि काफिर लोग हमको ज़मीन में मगलूब कर देंगे, ये जा ही कहाँ सकते हैं। इनका ठिकाना दोज़ख है और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू लियस्तअज़िनकुमुल्लज़ीना मलकत अयमानुकुम वल्लज़ीन लम यबलुगुल हुलुम मिनकुम सलास मर्रात मिन क़ब्ल सलातिल फज्र वहीन तदऊन सियाबकुम मिनज़्ज़हीरति ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم। मोमिनो, तुम्हारे गुलाम, लौंडियाँ और जो बच्चे तुम में से बलूग को नहीं पहुँचे 3 दफ़ा यानी 3 औकात में तुमसे इजाज़त लिया करें,
एक तो नमाज सुबह से पहले, और दूसरे गर्मी की दोपहर को जब तुम कपड़े उतार देते हो, और तीसरे इशा की नमाज के बाद। ये 3 वक्त तुम्हारे पर्दे के हैं और हैं उनके आगे पीछे, यानी दूसरे वक्तों में ना तुम पर कुछ गुनाह है और ना उन पर कि काम काज के लिए एक दूसरे के पास आते रहते हो। इस तरह अल्लाह अपनी आयतें खोल खोल कर बयान फरमाता है, और अल्लाह बड़ा इल्म वाला और बड़ा हिकमत वाला है। وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ والله عليم حكيم। और जब तुम्हारे लड़के बालिग हो जाएं तो उनको भी इसी तरह इजाज़त लेनी चाहिए जिस तरह उनसे अगले यानी बड़े आदमी इजाज़त हासिल करते रहे हैं। इस तरह अल्लाह तुमसे अपनी आयतें खोल खोल कर बयान फरमाता है, और अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है। वल्क़वाइदु मिनन्निसाइ अल्लाती ला यरजून निकाहन फलैसा अलैहिन्न والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم صدق الله العظيم। और बड़ी उम्र की औरतें जिनको निकाह की तवक्को नहीं रही और वो कपड़े उतार कर सर नंगा कर लिया करें तो उन पर कुछ गुनाह नहीं, बशर्ते के अपनी जीनत की चीज़ों को जाहिर न करें। अगर उससे भी बचें तो ये उनके हक में बेहतर है, और अल्लाह सुनता जानता है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि वो हम सबको अपनी तस्बीह व तक़दीस बयान करने की तौफीक नसीब फरमाए। इंशाअल्लाह कल हम दोबारा इसी वक्त सूरतुन नूर और सूरतुल फुरक़ान की इब्तिदाई आयतों की तिलावत और उसके तर्जमे के साथ हाजिर रहेंगे। तब तक के लिए आप हमें और हमारी पूरी टीम को इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।